बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आवाज़ हक़ के साथ मैं खुशाकिर अनवर ज़ैब और आज एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ। पिछली वीडियो में हमने बात की थी कि याजूज माजूज जो हैं वो कैसे दीवार आज़ाद हो जाएंगे और जब आज़ाद होंगे तो वो दुनिया में कैसे तबाही मचाएंगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि याजूज माजूज का जो है ना वो ख़ात्मा कैसे होगा। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं अवैस भाई। अवैस भाई, बहुत शुक्रिया आपका, आपने मुझे दोबारा मौका दिया। बहुत शुक्रिया। तो सवाल मेरा आपसे ये है कि दुनिया में वो आएंगे अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह जब चाहेगा तो उनकी दीवार खोल देगा और वो दुनिया में आ जाएंगे और दुनिया में तबाही मचा देंगे। लेकिन सवाल मेरा आपसे ये है कि वो उनका ख़ात्मा कहाँ होगा और कैसे होगा। हाँ जी, हमने डिस्कस किया था कि जो याजूज माजूज का टॉपिक है बड़ा इंटरेस्टिंग है जी, और बड़ा बियॉन्ड सेंसेस है, लेकिन एक इस्टेब्लिश्ड फैक्ट है और बिल्कुल क्लियर है कि उन्होंने आना है। जी, तो लास्ट हमारी ये बात हुई थी कि वो कैसे दुनिया में फैल जाएंगे जी, और तमाम इंसानों को कत्ल कर देंगे, कोई फसलें पानी कुछ नहीं छोड़ेंगे। तो अब जब एक और चीज़ भी हमने डिस्कस की थी कि दज्जाल को हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम कत्ल करेंगे, लेकिन जब इस दज्जाल को कत्ल कर दिया जाएगा तो अल्लाह ताला वही फरमाएगा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तरफ कि मैंने एक ऐसी मखलूक खोल दी है कि जिसका मुकाबला तुम नहीं कर सकते। यानी कि दज्जाल जो पूरी खुदाई का दावा कर चुका होगा, पूरी दुनिया के लोग उसको फॉलो कर चुके होंगे, उसको तो कत्ल कर सकते हैं, उसके साथ तो मुसलमानों की जंग होगी। लेकिन याजूज माजूज उससे भी इतनी बड़ी चीज़ होंगे कि वो इवन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम और उनके साथी सबको कहा जाएगा कि इनका मुकाबला आप नहीं कर सकते, आप अब मुसलमानों को लेकर कोहे तूर पर चले जाएँ। तो अब उनका ख़ात्मा कैसे होगा? आपकी बात बिल्कुल सही है, वो सब इंसानों का ख़ात्मा कर देंगे और बिल्कुल सारी ज़मीन पर फैल जाएंगे, फितना फैला देंगे। तो उनको मारना या ख़त्म करना किसी के बस की बात नहीं होगी। लिहाजा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से दुआ करेंगे तो फिर अल्लाह ताला उनकी गर्दनों में, हदीस शरीफ में आता है, एक बीमारी मुसल्लत कर देगा, एक वायरल इन्फेक्शन कह लें, एपिडेमिक कह लें। जहाँ जहाँ जितने होंगे सबको वो बीमारी लग जाएगी और वो सारे के सारे मर जाएंगे और पूरी की पूरी ज़मीन जो है उनकी लाशों से भरी होगी। तो फिर अब जब वो पूरी ज़मीन लाशों से भरी होगी तो वो भी मुसलमान फिर भी स्ट्रैंडेड होंगे कोहे तूर पर, तो वो नीचे नहीं आ सकेंगे, अपनी आराम से लाइफ नहीं गुजार सकेंगे। लिहाजा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से फिर दुआ करेंगे तो अल्लाह ताला लंबी गर्दनों वाले परिंदों को भेज देगा जो उनकी लाशें उठाकर समुंदर में फेंकेंगे। अच्छा, इस तरह से पूरी ज़मीन उनकी लाशों से भी क्लीन हो जाएगी। तो इस तरह से उनका ख़ात्मा होगा और फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मुसलमानों को लेकर कोहे तूर से तशरीफ़ लाएंगे मदीना मुनव्वरा और वहाँ पे फिर मुसलमान हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ रहने लगेंगे। और हदीस शरीफ में आता है कि इतना अमन का दौर होगा कि बच्चे जो है ना वो दरिंदों हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम हुकूमत करेंगे दुनिया पे। उस टाइम बेसिकली दुनिया पे हुकूमत ज़ाहिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ही उस टाइम होंगे। और इमाम महदी जैसे आता है कि जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाएंगे तो पहली नमाज जो है वो हज़रत इमाम महदी पढ़ाएंगे और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम उनके पीछे नमाज़ पढ़ेंगे, लेकिन बाकी नमाज़ें हज़रत ईसा ही पढ़ाएंगे। लेकिन पहली नमाज हज़रत इमाम महदी का पढ़ाने का मकसद ये है कि वो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ये बताएंगे कि मैं उम्मती बन कर आया हूँ, कोई नई शरीयत नहीं लेकर आया, मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत को ही फॉलो करूँगा और आप सब लोग भी उसी को फॉलो करेंगे। लेकिन क्योंकि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम नबी यानी कि अल्लाह के नबी हैं, लिहाजा हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम जो है वो लीड फिर बाद में वही करेंगे, वही सीनियर होंगे, वही लीड करेंगे और उन्हीं की हुकूमत होगी अल्लाह की रहमत से। लेकिन ये बात इंपॉर्टेंट है कि वो जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम होंगे ना जी, तो उस वक्त पूरी दुनिया पे ज़ाहिर है वही होंगे, लेकिन वो आज की दुनिया नहीं होगी, वो डिफरेंट होगी। पता है बात आपको? यानी उसमें देखें ना, आप देखें ग़ज़वा हिंद होगा सबसे पहले,
امام مہدی کی لیڈرشپ میں، تو اس میں 80 کروڑ لوگ مارے جائیں گے. پھر امام مہدی کی حکومت ہوگی، 7 سے 9 سال وہ رہے گی. تو پھر کیا ہوگا؟ دجال آئے گا. دجال آئے گا تو وہ دنیا میں اتنی تباہی پھیلائے گا کہ جتنی ترقی سب ختم ہو جائے گا. جتنا مسلمانوں نے تیاری کی ہوگی دجال سے لڑنے کی، بامبس، ٹینکس، میزلز، مطلب سب ختم. یعنی بہت زیادہ تیاری کی ہوگی نا، جی. کیونکہ انہیں پتا ہوگا 7 سال کے اندر اندر دجال نے آنا ہے. تو وہ سب لڑائی ہوگی، تو وہ دجال کے سامنے نا ایسے پٹاخے اور پھلجھڑیوں کی طرح ہوں گے، اتنی بڑی بڑی ٹیکنالوجی. تو اب آپ خود سوچیں کہ وہ اتنی بڑی ٹیکنالوجی یوز ہو رہی ہے، اتنے بڑے بڑے ویپنز آف میس ڈسٹرکشن یوز ہو رہے ہیں، تو دنیا میں بچنا کیا ہے؟ وہ تو سب ختم ہو جائے گا. یعنی کروڑ، اگر 80 کروڑ اس میں ہونا تو اربوں انسان شاید دجال کے ساتھ جنگ میں مارے جائیں گے. کچھ مسلمان شہید ہوں گے، کچھ کافر جو دجال کے ساتھ ہی مارے جائیں گے. تو یعنی دنیا کی آبادی بہت زیادہ کم ہو چکی ہوگی، جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو اینڈ میں رہ جائیں گے. اچھا ابھی بھی بہت کم ہو گئی ہے، لیکن پھر کیا ہوا کہ کتنی کم رہ گئی ہے؟ لیٹ سے کہ موسٹلی لوگ، زیادہ تر لوگ، کیونکہ حدیث میں آتا ہے نا کہ جو دجال کے سامنے چلا جائے گا وہ پھر یعنی منع کیا گیا، کیونکہ وہ مبتلا ہو کے رہ جائے گا. کوئی چانس ہی نہیں ہوگا کہ وہ جو دجال کا سامنا ہو گیا اور دجال سے بچ گیا. تو یعنی آپ یہ دیکھیں کہ زیادہ تر لوگ فرض کریں 80%، 70% لوگ فرض کریں دجال کے ساتھ ہیں، تو جو باقی 20-30% ہے ان کو تو دجال مار دے گا. ٹھیک ہے، وہ شہید ہو جائیں گے مسلمان. تو اب کیا ہوگا کہ اور کچھ لوگ وہ ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی ان کو دجال سے جو پناہ کی ہم سب دعا کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کی قبول کر لی ہوگی. وہ امام مہدی کے ساتھ مدینہ منورہ میں، مدینہ میں ہوں گے، جہاں پر دجال داخل نہیں ہو سکے گا. وہ کتنے ہو جائیں گے؟ چند ہزار ہوں گے، لاکھوں میں نہیں ہوں گے. چند ہزار وہ ہیں جو مدینہ میں ہیں، جی، اور کئی کروڑ وہ ہیں جو شہید ہو گئے. ٹھیک، اور شاید اربوں میں ہوں، اور کئی اربوں میں ایسے ہیں کہ جو کروڑوں اربوں میں ایسے ہیں کہ جو دجال کے ساتھ ہیں. ٹھیک ہے، اب آپ دیکھیں دنیا کی آبادی کیسے ڈیوائڈ ہوئی ہے. کچھ لوگ وہ ہیں جو مدینہ میں امام مہدی کے ساتھ، کچھ لوگ وہ ہیں جو دجال کے ساتھ جنگ میں شہید ہو گئے، باقی سارے وہ ہیں کہ جو دجال کو خدا جنہوں نے مان لیا. اب جو انہوں نے خدا مان لیا دجال کو، نعوذ باللہ من ذالک، وہ سارے بدترین لوگ قرار پائے، اللہ کی طرف سے بدترین لوگ قرار پائے. تو جو حضرت امام مہدی کے ساتھ ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے چوزن لوگ ہوں گے، وہ محفوظ قرار پائے. اور وہ لوگ، ان کو بھی اللہ تعالیٰ نے نجات دی جو دجال کے ساتھ جنگ میں شہید ہو گئے. مسلمانوں کی طرف سے، کافروں کی طرف سے ہوئے وہ تو مردار ہو. ٹھیک ہے، اب چند ہزار لوگ سمجھ لیں، چند سو، چند ہزار، اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے، لیکن بہت تھوڑے لوگ مدینہ میں، کیونکہ مدینہ سے بھی نا جتنے منافقین ہوں گے یا نفاق والے اور کفار ہوں گے، دجال اپنا درز کوڑا 3 بار مارے گا مدینہ کے باہر، تو وہ سارے منافقین اور جن کا کفار اور جن کے دل میں کھوٹ ہوگی مدینہ کی سرزمین، انہیں اٹھا کر باہر پھینک دی. یعنی چند لوگ رہ جائیں. اچھا، تو اب جو دنیا میں باقی لوگ رہ گئے جو دجال کے ساتھ ہیں، وہ سمجھ رہے ہوں گے کہ ہماری حکومت قائم ہو گئی ہے، اور یہ ٹوٹل اس کا ساری گیم ہے 37 سے 40 دن تک ہوگی. 1 مہینہ 1.5 مہینہ ٹوٹل گیم ہے ساری. تو وہ ایک دن کتنے اس کے برابر؟ نارمل عام دن، وہ پہلے ہو چکے ہوں گے اس سے پہلے. جی، تو 37 سے 40 عام دنوں کی بات ہے. تو اب وہ 37-40 دنوں میں، یعنی چند دن تو اسی جنگ میں، اسنا میں، لڑائی جھگڑے میں گزر گئے، فتنے فساد کرنے میں، اور اللہ تعالیٰ کی توفیق سے مسلمانوں کا حق قائم کرنے کی کوشش میں. اس کے بعد چند دن اس کو مل جائیں گے حکومت کے.